धर्मांतरण से आबादी कितनी बढ़ी घटी, तो साल 2015 से साल 2020 तक इस्लाम धर्म अपनाने वाले 4,20,000। हिंदू धर्म कोई बदलाव नहीं हुआ। ईसाई धर्म में 81,80,000 की गिरावट आई। बौद्ध धर्म 3,70,000 कम हुए और यहूदी धर्म के भी 40,000 लोग कम हुए। हिंदू धर्म में कोई बदलाव नहीं हुआ, लेकिन सिर्फ एक धर्म इस्लाम धर्म 4,20,000 का इजाफा हुआ। कि सिर्फ 1400 साल पहले आया इस्लाम धर्म अब दुनिया का सबसे बड़ा धर्म बन सकता है, सबसे ज्यादा। अब देखिए, ज्यादा जन्म दर और कम मृत्यु दर होने के कारण और धर्म परिवर्तन की वजह से इस्लाम धर्म दुनिया का सबसे बड़ा धर्म बन जाएगा। इस एतबार से रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो प्रेडिक्ट किया था 1400 साल पहले, वो आज हर बार सादिक होता हम अपनी आंखों से देख रहे हैं। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ठीक है आज से 1400 साल पहले आए थे, मगर पैगाम का एपिक आप देखें कि आज भी पूरी दुनिया के अंदर सबसे फास्टेस्ट ग्रोइंग अगर कोई कॉन्सेप्ट या कोई टीचिंग या कोई रिलीजन, जो भी आप नाम देना चाहें, कोई आइडियोलॉजी, वो इंडिविजुअल हो या बड़े पैमाने पर मुल्कों के अंदर दुनिया में कहीं भी, वो इस्लाम माना जा रहा है। अब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सदाकत की ये मुंह बोलती सबूत इसलिए है कि एक शख्स 1400 साल पहले गुजर गया जिसकी सिर्फ तालीम बाकी है, मुल्क तबाह बर्बाद हो रहे हैं, मुसलमान अपनी आलमी सतह के ऊपर हालतों में बड़े कमजोर हैं, मगर पैगाम उसका जो है वो सर चढ़कर बोल रहा है। ये आमिर भाई, सही मुस्लिम की एक रिवायत है, अभिषेक साहब मैं आपको बता दूं कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि कयामत के दिन सबसे बड़ी उम्मत मेरी होगी, अना अक्सरुल अंबिया इत्तबान, कि सबसे ज्यादा इत्तिबा करने वाले यानी फॉलोवर्स जो हैं वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के होंगे। अब ये बात आप कब कह रहे हैं? ये बात आज से 1400 साल पहले कही जा रही है। तो कितने फॉलोवर्स जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया से तशरीफ ले जा रहे थे, पर्दा फरमा रहे थे, तो कितने फॉलोवर्स थे? उस वक्त तकरीबन 1 लाख के करीब फॉलोवर्स थे। ठीक है, 1 लाख, कुछ कम ज्यादा होंगे, 1 लाख के करीब थे। इमेजिन करो कि अगर एक आदमी के 1 लाख फॉलोवर हों और ये प्रिडिक्ट कर दे वो कि मेरे फॉलोवर्स दुनिया में किसी भी नबी के फॉलोवर से ज्यादा होंगे, तो ये बहुत बड़ा प्रेडिक्शन है। इस प्रेडिक्शन को सच्चा होते होते भी इस दुनिया में भी बड़ा टाइम लगना है, वो लगा। अब इस वक्त 2050 के बारे में जो प्रेडिक्शन की जा रही है वो ये कि बाय 2050 इस्लाम विल बिकम द लार्जेस्ट रिलीजन, ईसाइयत को पीछे छोड़ देगा। इस वक्त जो तादाद में मुसलमान और ईसाइयों का ही मुकाबला है आपस में, बाकी तो कोई किसी खाते में नहीं है। तो अगर ईसाइयों को भी पीछे छोड़ दिया जाएगा और मुसलमान सबसे ज्यादा फॉलोवर्स होंगे, मुसलमान सबसे ज्यादा होंगे दुनिया में, तो ऐसा तो नहीं है कि 2051 में कयामत आ जाएगी। फिर कयामत तक के कितने साल हैं? तो आप तसव्वुर करें कि ये नंबर कहां जाएगा। इस एतबार से रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो प्रिडिक्ट किया था 1400 साल पहले, वो आज हर बार सादिक होता हम अपनी आंखों से देख रहे हैं। अभी एक इंडिया की रिपोर्ट आई है और मेरे जहन में था कि मैं उसकी ऑडियो चलाऊं, लेकिन वो फिर जहन से निकल गया। अगर किसी के पास हो वो जो सुधीर चौधरी की रिपोर्ट है, तो हमारे हिंदू भाई भी सुन लें कि गुज़िश्ता 10 साल में 13 लाख लोगों ने इंडिया में, सिर्फ इंडिया में इस्लाम कबूल किया है। जो गवर्नमेंट का डेटा है, जो डेटा नहीं है ना उसकी बात नहीं हो रही, जो डेटा अवेलेबल है गवर्नमेंट के पास, 13 लाख लोगों ने इस्लाम कबूल किया है और उसके मुकाबले में सिर्फ 50,000 लोगों ने हिंदुइज्म को कबूल किया है। और ये हिंदुइज्म कबूल करने वाले सारे मुसलमान नहीं है, इसमें ईसाई भी होंगे, इसमें जैनी भी होंगे, इसमें बुद्धिस्ट भी होंगे, इसमें सिख भी होंगे। तो इंडिया जिस जगह इस्लामोफोबिया का इस कदर जोर है, वहां पर अगर डेटा के मुताबिक 13 लाख सिर्फ मुसलमान बने हैं, हिंदुओं ने 13 लाख, तो अब आप अंदाजा लगाएं कि ये कहना कि जी एक्स मुस्लिम का जो मूवमेंट है बड़ा चल रहा है और बहुत मजबूती के साथ और जनाब हमने बांध लगा दी, ऐसा कुछ नहीं हुआ। इंशाअल्लाह सुम्मा इंशाअल्लाह जो कलिमा है इस्लाम का वो बुलंद होकर रहेगा और बुलंद हो रहा है, पहली बात। दूसरी बात, मुस्लिम सोसाइटियों में इल्हाद है, हमें इसका इनकार नहीं है। बहुत से मुल्हिद होंगे, हमें उसका इनकार नहीं है। हम रियलिटी का इनकार करने वाले नहीं हैं। रियलिटी है तभी हम इस मौजूद के ऊपर काम भी करते हैं और बात भी करते हैं। राइट सर। लेकिन जो मुल्हिद बनते हैं उसमें कई सारे फैक्टर्स हो सकते हैं, लेकिन जो मोस्ट प्रेडोमिनेंट फैक्टर है वो प्रॉब्लम ऑफ ईवल है कि लोग जो है वो प्रॉब्लम ऑफ ईवल को नहीं समझ पाते हैं। और प्रॉब्लम ऑफ ईवल जो जहन में आती है उसका जो मोस्ट प्रेडोमिनेंट रीजन है वो कोई ना कोई लाइफ में होने वाला इंसिडेंट है जिसको हम मेंटल ट्रॉमा कह सकते हैं। कि आपके जहन में कोई ना कोई आपके साथ ऐसी
ایسا واقعہ ہوا ہے کہ جس نے پھر آپ کو یہ سوچنے پر مجبور کر دیا کہ یار اگر خدا ہے تو اس نے ایسا کیوں ہونے دیا؟ یہ ضروری نہیں ہے کہ وہ واقعہ آپ کے ساتھ پرسنل ہو جائے، آپ اگر اس واقعے کے وٹنس بن جائیں. مثلا ایک یوٹیوبر مرتد ہے، تو جب کورونا شروع ہوا تو اس کے ذہن میں آیا کہ یار اگر خدا ہے تو اتنے سارے لوگ کیوں مر رہے ہیں. یہ ایک ٹراما تھا کہ جس نے پھر اس کو پرابلم آف ایول کی طرف جو لے کر گیا، اور جب پرابلم آف ایول اس کے سمجھ میں نہیں آئی تو اس نے خدا کا انکار کر دیا. ایک ابھی واقعہ پاکستان کا ہے، ایک بندہ ہے کہ جو جیل میں بند ہے اور جس کو سزائے موت ہو چکی ہے بلاسفیمی کی وجہ سے. تو اس کے ساتھ جو واقعہ ہوا تھا وہ یہ کہ ایک اس کے بیٹے کی موت ہو گئی تھی اور اس کے بیٹے کے دل میں سوراخ تھا، لیکن اس واقعے نے اس کو جھنجھوڑ کر رکھ دیا کہ یار اگر میرے ساتھ ایسا کیوں ہوا. یعنی یہ جو ٹراما ہے یہ عام طور سے ملحدوں کے ساتھ لگا ہوتا ہے، چاہے وہ بچپن کا ٹراما ہو یا جوانی کا ہو یا آگے چل کر یہ کسی اور کا ہو یا خود ان کا اپنی ذات کا ہو. یہ ایک بہت میجر فیکٹر ہے، اور 70 to 80% جو لوگ ملحد ہو رہے ہیں ان کے پیچھے یہی وجہ ہے. اس کے بعد کچھ لوگ ملحد ہوتے ہیں سائنٹزم کی وجہ سے. سائنٹزم کا مطلب یہ ہوا کہ اسکول میں ان کو پڑھایا جاتا ہے. اب آپ پاکستان سے، مجھے ایسا لگ رہا ہے پاکستان کے، رائٹ؟ ایم آئی رائٹ؟ جی سر بالکل. تو پاکستان میں کچھ جیسے جو اپر یا ایلیٹ کلاسز ہیں ان کے اسکولز ہیں، ان اسکولوں کے اندر جیسے وہ ہے نا ایک کون سا ہاؤس ہے وہ بڑا مشہور اسکول ہے، بیکن ہاؤس. ہاں، تو وہاں پر جو ہے جو نصاب تعلیم ہے وہ نصاب تعلیم obviously بات ہے کہ اسلام سے کمپیٹیبل نہیں ہے. ایک بچہ جب اس کریکولم کو 12 سال پڑھے گا اور اس ماحول میں پڑھے گا کہ جو خدا مخالف ماحول ہے، اور اس کو بچپن سے یہ گھول کر پلایا جائے گا کہ تم جب دیکھو گے کسی چیز کو تو تبھی تم اس کو ماننا، تو obviously جب وہ ایسے اسکول سے نکلے گا، ایسے نظام تعلیم کا حصہ بنے گا، تو اس بات کا امکان ہے کہ وہ ملحد بن جائے. یعنی جو نظام تعلیم ہے نا پاکستان میں یا بنگلہ دیش میں یا مسلم ممالک میں، وہ آپ کو آپ کے 100% بچوں کو ملحد بنانے کے لیے ڈیزائن کیا گیا ہے. اگر 100% ملحد نہیں ہو رہے ہیں نا، اور صرف 1% بھی ہو رہے ہیں، تو یہ بہت بڑا میریکل ہے کہ یہ 99% کیوں بچے ہوئے ہیں، چونکہ ہمارے بچے اس نظام تعلیم کا حصہ ہیں اور پوری لائف ٹائم حصہ ہیں. یہ دو بنیادی فیکٹر ہیں. ٹھیک ہے سر. اچھا سر، آپ ایک بات ایڈ کرنا چاہوں گا. اگر مطلب آپ کی پوری بات کو میرے اکارڈنگ جو میرے دماغ میں آتا ہے نا، تو دو چیزوں میں ہم اس کو دو فیکٹرز بتا سکتے ہیں اوور آل. ایک وہ فیکٹر جس میں سائنٹزم آ گیا، ایجوکیشن کا وہ آ گیا، اس میں ایک فیکٹر آتا ہے کہ لیک آف اسلامک نالج پراپر، سمپل سی بات. اچھا، دوسرا ایک فیکٹر آتا ہے جس کو بولتے ہیں نفس پرستی. جو پہلا فیکٹر، جو پہلے فیکٹر کی وجہ سے مطلب ایتھیسٹ بنتے ہیں، ملحد ہو جاتے ہیں، مرتد ہو جاتے ہیں، وہ جو ہے نا وہ ان کا واپس آنا کا چانس بڑا ہوتا ہے جب ہم ان کو پریزنٹ کرتے ہیں ہمارا کیس جو ہوتا ہے اور ان کے ڈاؤٹس کو کلیئر کرتے ہیں. لیکن جو دوسرا طبقہ ہے نا جو نفس پرستی کے چکر میں چلا گیا ہے، مطلب جن کو یہ ہے کہ بھائی مجھے نہیں بیٹھنا مسلمان، مجھے تو شراب پینی ہے، مجھے تو زنا کرنا ہے، میرے کو تو یہ کرنا ہے، اس کا کوئی چانس نہیں ہوتا ہدایت کا. تو یہ مجھے لگتا ہے دو فیکٹر ہیں جن کو نٹشل میں ہم بیان کریں. بالکل، یہ بھی ہے کہ نفس پرستی بھی ایک بہت بڑا فیکٹر ہے. ابھی ایک صاحب کی ویڈیو میں دیکھ رہا تھا جو تازہ انٹرنیٹ کے اوپر وارد ہوئے ہیں اور ہر ایک سے ڈیبیٹ کرتے پھر رہے ہیں. تو انہوں نے کہا کہ اپنا واقعہ وہ بتا رہے تھے کہ میں ملحد کیسے بنا. تو انہوں نے کہا کہ میں 19-20 سال کا تھا، تو میں ایک شاعر کے ہاں گیا، شراب پی رہے تھے وہ. تو شاعر صاحب نے کہا کہ تمہیں پتا ہے کہ انسانیت کی جو ہے وہ سب سے بڑی انوینشن کیا ہے؟ انہوں نے 2-4 باتیں بتائیں کہ لیں گے نہیں تمہیں نہیں پتا، سب سے بڑی انوینشن جو ہے خدا ہے. تو شراب کے نشے میں تھے وہ، اور شراب کی اس مستی میں انہوں نے کہا کہ انسان نے خدا کو ایجاد کیا ہے. اور اس کے بعد ان صاحب نے ان شاعر کو غلط ثابت کرنے کے لیے کن کی کتابیں پڑھنی شروع کی؟ رسل کی، اور جناب والا کارل سیگن کی، اور جناب والا اس کی رچرڈ ڈاکنز کی. وہ کتابیں خرید کے لائے کہ ان شاعر کو غلط ثابت کریں گے کہ نہیں ایسا نہیں ہے. ان لوگوں کی کتابیں کہ جو آلریڈی اسی نظریے پر یقین رکھتے ہیں. تو یہ جو شراب ہے، یہ شراب کباب، یہ ایسی کشش ہے ان چیزوں کے اندر کہ یہ بہت سے لوگ اپنا ایمان ان چکروں کے اندر کھو بیٹھتے ہیں کہ وہ کسی بھی طرح کی مورل لمیٹیشنز اور ریسٹرکشنز نہیں چاہتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ آلریڈی میرے پاس بہت ساری لمیٹیشن ریسٹرکشنز ہیں، لا نے لگا رکھی ہے، اسٹیٹ نے لگا رکھی ہے، میں اپنے اوپر اور مزید ذمہ داریاں کیوں لوں؟ یہ ایک نفس پرستی ہے، بہت بڑی ہے. یہ بھی ایک اہم وجہ ہے. اچھا حضرت، آپ وہ بول رہے تھے ریکارڈنگ آڈیو چلانے کے لیے سیدھی چودھری والی تو چلانی ہے؟ ہاں بالکل چلائیں. تو میں چلا رہا ہوں، ایک سیکنڈ. پوری دنیا میں سب سے زیادہ 13 لاکھ لوگوں نے اپنا دھرم پریورتن کر کے اسلام دھرم کو اپنایا ہے. اب جو میں آنکڑا آپ کے سامنے دے رہا ہوں یہ بڑا چونکانے والا آنکڑا ہے، اسے دھیان سے دیکھیے گا.
5 साल में दुनिया भर में 13 लाख लोगों ने, जो पहले गैर इस्लामिक धर्म को मानते थे, उन 13 लाख लोगों ने इस्लाम धर्म को कबूल किया है 5 साल के बीच। ये दुनिया भर के धर्मांतरण की दुनिया भर में, ओके, आंकड़े हैं आपके सामने। और कहां कहां सबसे ज्यादा हुआ है दुनिया में, वो भी आप इस नक्शे पर देख सकते हैं। और सिर्फ 30,000 लोगों ने अपना धर्म परिवर्तन करके हिंदू धर्म को अपनाया है, यानी पूरी दुनिया में सबसे कम हिंदू धर्म को लोगों ने अपनाया है। इससे आप ये समझ सकते हैं कि इस समय पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा लोग इस्लाम धर्म में कन्वर्ट हो रहे हैं। और इस जी आगे तो एक इससे मेरी बात भी ठीक हो, उसकी इस्लाह हो गई। मैं ये समझ रहा था, जो कि कई दिन हो गए इस ऑडियो को सुने हुए, मैं समझ रहा था कि ये डेटा इंडिया का दे रहे हैं, लेकिन डेटा पूरी दुनिया का है। और अगर पूरी दुनिया का डेटा लगाएं तो 13 लाख तो बहुत कम है भाई, आपके पास रिपोर्ट गलत है। जी सर। अच्छा सर, आपने 2-3 चीजें जो आपने कही, उसमें मैं ये कहूंगा कि अगर जो हमारे मुसलमान भाई जो हैं वो जो मुल्हद हो रहे हैं, तो उनके साथ हमारा रवैया कैसा होना चाहिए? मतलब हम क्या कोशिश करें कि यार ये हमारे भाई थे, लेकिन कुछ चीजों की वजह से वो हमारे मतलब ये कि हमसे इख्तलाफ करके वो चले गए, तो हमारा रवैया उनके साथ भाई वाला होना चाहिए या बिल्कुल जो दुश्मनी का कह लें, या उनके साथ ठठोली वाला, तनकीद वाला रवैया होना चाहिए? एज वो इल्हाद के ताल्लुक से सोशल मीडिया एक्टिविस्ट नहीं बने और वो वाकई शुकूक व शुबहात का शिकार हैं, तो उनके साथ नरमी, हमदर्दी और भाईचारगी का रवैया होना चाहिए, क्योंकि शुबहात किसी को भी आ सकते हैं। लेकिन अगर वो अपने शुबहात को यकीन में बदलकर सोशल मीडिया एक्टिविस्ट बन गए हैं, तो फिर उनके साथ मुकाबला होगा, दलील की बुनियाद पर मुकाबला होगा, फिर वो हमारी हमदर्दी का मुस्तहिक नहीं है। हाँ, हम दुआ मांगेंगे उनकी हिदायत की। सही सर।